प्यारे दोस्तों, किताबों में एक अजीब वाकया लिखा है कि एक भिखारी काफ़ी गरीब था। वो कभी इधर कभी उधर भीख मांगता और अपना पेट पाला करता था। एक दिन वो भीख मांगते हुए एक अल्लाह वाले बुजुर्ग के पास जा पहुंचा और उससे कहने लगा कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो बाबा। तो बुजुर्ग ने उसको कुछ पैसे दिए तो भिखारी उस बुजुर्ग को दुआ देने लगा और कहने लगा कि अल्लाह तुम्हें बादशाह बनाए। तो बुजुर्ग ने मुस्कुराया और भिखारी से कहा, क्या तुम बादशाह बनना चाहते हो? तो भिखारी ने कहा, मैं नस्ल दर नस्ल भिखारी चला आ रहा हूँ, मैं कहाँ से बादशाह बन सकता हूँ? तो बुजुर्ग ने कहा, मैं तुम्हें बादशाह बना सकता हूँ अगर तुम मुझसे वादा करो कि तुम जब बादशाह बन जाओगे तो तुम गरीबों की मदद करोगे और जिन लोगों के घर वगैरह नहीं होंगे उनको घर दिलाओगे और उनके खाने पीने का इंतज़ाम करोगे। भिखारी ने बुजुर्ग से वादा कर लिया। फिर बुजुर्ग ने भिखारी से पूछा कि तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? उसने कहा, मेरे पास कुछ सिक्के हैं जो दिन भर मैंने भीख मांगकर जमा किए हैं। तो अल्लाह वाले ने कहा कि जाओ उनसे कुछ रोटियां खरीद कर लाओ। भिखारी कुछ ही देर में रोटी लेकर आया तो अल्लाह वाले ने कहा कि जाओ वो सामने दो बच्चे बैठे हैं, उनको ये रोटी देकर आओ। भिखारी ने जाकर उनको रोटी दे दी। बच्चे भिखारी को दुआ देने लगे और फिर भिखारी अल्लाह वाले के पास वापस चला आया। तो फिर उन्होंने फ़कीर से कहा, अब तुम घर चले जाओ, मुझे 20 दिन बाद मिलना। भिखारी घर चला आया और 20 दिन के बाद बुजुर्ग को ढूंढता रहा और उनको ढूंढते ढूंढते उसको एक जगह पर एक झोंपड़ी दिखाई दी। तो वो उसके अंदर चला गया तो देखा कि वो बुजुर्ग उसी झोंपड़ी में हैं। वहाँ जाकर उसने बुजुर्ग आदमी से कहा कि मुझे एक थैला मिला है और जब मैंने उस थैले को खोल कर देखा तो उसमें सोने की अशरफियाँ थी, यानी सोने के सिक्के थे। तो उस अल्लाह वाले बुजुर्ग ने कहा, ये थैला तुम्हारा नहीं है, जो इसका असल मालिक है उसको ढूंढो और उसे ये थैला दे आओ। भिखारी वहाँ से चल पड़ा। भिखारी को जहाँ पर थैला मिला था वो वहीं पर जाकर बैठ जाया करता था। मुसलसल 2 से 3 दिन वहाँ पर आकर बैठने के बाद कोई बंदा उस थैले को ढूंढता हुआ दिखाई दिया और वो बंदा कशमकश में लोगों से थैले के बारे में पूछ रहा था। उस भिखारी ने वहाँ पर जाकर उसकी बात सुनी तो पता चला कि वो उसी थैले की निशानियाँ देकर पूछ रहा है। तो फिर भिखारी ने उस आदमी से कहा, थैले के अंदर कितनी अशरफियाँ मौजूद थी? उसने कहा कि इतनी इतनी अशरफियाँ थी, यानी इतने इतने सोने के सिक्के थे। जब उसने अशरफियों के मुतालिक ठीक बताया तो भिखारी ने उस आदमी से कहा, आप परेशान ना हो, वो थैला मेरे पास महफूज है। तो वो आदमी खुश हो गया। भिखारी कुछ देर बाद थैला लेकर आ गया और उस आदमी को अशरफियों से भरा हुआ थैला हिफाजत के साथ वापस दे दिया। वो आदमी भिखारी की नेक नियति देखकर काफ़ी मुतासिर हुआ। उसने भिखारी से कहा, तुम क्या करते हो? उसने कहा कि मैं कुछ नहीं करता हूँ, बस भीख मांगता हूँ। फिर उस आदमी ने कहा कि थैला तुम तो खुद भी रख सकते थे और अपनी ज़िंदगी पुरसुकून तरीके से गुजार सकते थे। इसमें इतने पैसे थे कि तुम्हारी ज़िंदगी बदल जाती, लेकिन तुमने क्यों नहीं रखा? तो भिखारी ने जवाब दिया कि यह आपकी अमानत थी, इसलिए मैंने लौटा दी। अगर मैं इसको इस्तेमाल करता तो मुझे दिली सुकून ना आता। और फिर मुझे किसी अल्लाह वाले ने नसीहत भी की थी कि थैला जिसका है मैं उसको लौटा दूँ। तो उस आदमी ने बताया कि मैं इस मुल्क के अंदर बादशाह का वज़ीर हूँ। बादशाह को तुम जैसे ईमानदार बंदों की ज़रूरत है। क्या तुम मेरे साथ बादशाह के महल में जाकर नौकरी करना पसंद करोगे? तो भिखारी ने कहा, क्यों नहीं सरकार। उसने कहा, कल सुबह तुम मिलने आ जाना। भिखारी सुबह सवेरे बन सवर कर बादशाह के महल के अंदर पहुंच गया। वज़ीर ने सारा वाक़या बादशाह को पहले से सुना रखा था। बादशाह ने भी भिखारी को देखा तो उसने कहा कि तुम मेरा वज़ीर बनना पसंद करोगे? तो भिखारी ने कहा, जी जनाब आली, क्यों नहीं। इस तरह भिखारी बादशाह के ख़ास वज़ीरों में शामिल हो गया और बादशाह के हर ख़ास व आम मसाइल हल करने में मदद करने लगा। एक दिन एक बंदा बादशाह के महल में आया और उसने कहा कि बादशाह सलामत, मुझे मेरे एक सवाल का जवाब चाहिए। तो बादशाह ने कहा, आप अपना सवाल बताइए। तो उस आदमी ने कहा कि किस चीज़ को पीने से सवाब मिलता है। बादशाह उसके सवाल का जवाब ना दे सका। उसके अलावा वहाँ पर उसके कई सारे वज़ीर बैठे थे। सब सोच में पड़ गए, लेकिन कोई भी बंदा उस सवाल का जवाब नहीं दे सका।
لیکن جو بھکاری وزیر بن کر آیا تھا اس نے اٹھ کر کہا کہ بادشاہ سلامت، کیا میں اس سوال کا جواب دے سکتا ہوں؟ بادشاہ نے کہا کیوں نہیں؟ بھکاری نے سوال کرنے والے سے مخاطب ہو کر کہا غصہ، یعنی غصہ ہی ایک ایسی چیز ہے جس کو پینے سے ثواب ملتا ہے۔ تو سوال کرنے والا آدمی اپنا جواب لے کر واپس چلا گیا۔ بادشاہ بھکاری کا جواب سن کر کافی حیران ہو گیا اور اس کو ملک کے اندر غریبوں کی دیکھ بھال کے لیے مقرر کر دیا۔ بھکاری جاتا اور جا کر سب غریب لوگوں کی مدد کرتا، ان کی دیکھ بھال کرنے میں ساتھ ساتھ رہتا۔ اس طرح وقت گزرتا گیا۔ ایک دن بادشاہ اچانک بیمار ہو گیا۔ اس کی کوئی اولاد بھی نہیں تھی۔ اب بادشاہ کو فکر ہونے لگی کہ میں کس کو اگلا بادشاہ بناؤں گا۔ نیک دل اور نیک سیرت ہونا چاہیے۔ تو بادشاہ کو ایک ترکیب سوجھی۔ اس نے اپنے سارے وزیروں کو محل کے اندر بلایا اور بلا کر کہنے لگا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ میں اپنی موت کے بعد کس کو بادشاہ مقرر کروں گا۔ میں ایک سوال کروں گا، آپ میں سے جس نے اس کا صحیح جواب دیا وہ میرے گزرنے کے بعد بادشاہ بن جائے گا۔ تو بادشاہ نے کہا میرا سوال یہ ہے کہ انسان کے جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جو سب سے زیادہ گناہ کرتا ہے؟ تو تمام وزیروں نے جواب دینا شروع کر دیا۔ کسی نے کہا ہاتھ، کسی نے کہا آنکھیں اور کسی نے کہا دل، اور بادشاہ سب کے جواب کو نکارتا رہا۔ اور جب بھکاری کی باری آئی تو بادشاہ نے کہا تمہارا کیا جواب ہے؟ تو بھکاری نے جواب دیا بادشاہ سلامت، زبان۔ زبان انسانی جسم کا ایسا حصہ ہے جو سب سے زیادہ گناہ کرتی ہے۔ بادشاہ نے کہا آپ کا جواب بالکل ٹھیک ہے اور آپ میرے گزرنے کے بعد اس ملک کے بادشاہ بنیں گے۔ کچھ دن کے بعد بادشاہ گزر گیا تو بھکاری اس ملک کا بادشاہ بن گیا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا اس اللہ والے بزرگ آدمی کو ڈھونڈ کر میرے پاس عزت و احترام کے ساتھ لایا جائے۔ سپاہی کافی دور دراز علاقوں تک اس بزرگ کو ڈھونڈتے رہے تو آخر کار بزرگ ایک جھونپڑی کے اندر سویا ہوا مل گیا۔ سپاہی اس اللہ والے بزرگ کو بادشاہ کے دربار میں عزت و احترام کے ساتھ لے آئے۔ بھکاری جو بادشاہ بنا بیٹھا تھا اس نے جب بزرگ کو دیکھا تو اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور بلند آواز سے کہنے لگا یہ سب آپ کی بدولت ہے کہ آج میں بادشاہ بن گیا۔ بزرگ نے کہا نہیں، یہ سب اللہ کا فضل اور تمہاری اپنی ہی محنت تھی۔ میں نے تو تمہیں سیدھا راستہ دکھایا تھا۔ بھکاری نے کہا وہ کیسے؟ تو بزرگ نے کہا کہ صدقہ ایک ایسی طاقت ہے جو بھی انسان اس کو کرتا ہے تو وہ کچھ بھی حاصل کر سکتا ہے اور ہر بری مصیبت سے چھٹکارا پا سکتا ہے۔ کسی غریب کو صدقہ دینا اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، یعنی صدقہ دینے والے لوگ اللہ کے غضب سے بچ جاتے ہیں اور اس کی رحمت میں آ جاتے ہیں۔ جب میں نے تم سے کہا تھا کہ جاؤ ان سکوں سے روٹی خرید کر لے آؤ اور وہ دو جو بچے بیٹھے ہیں ان کو روٹی کھلاؤ، تو وہ دونوں کافی دنوں سے بھوکے تھے۔ ان کے ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ تم نے جا کر ان کو روٹی دی تو انہوں نے تمہیں اتنی دعائیں دی جو قبول ہو گئی۔ اس کے بعد سے تمہارے اچھے دن شروع ہو گئے تھے۔ پھر جب تم کو خزانے کا تھیلا ملا، میرے کہنے پر نیک نیتی سے اس کو واپس کر آئے۔ اگر تم واپس نہ کرتے تو آج تم ملک کے بادشاہ نہیں ہوتے۔ بھکاری نے کہا پہلے میں نے آپ کا کہا مانا تھا، اب آپ کو میری بھی ایک بات ماننی پڑے گی، آپ میرے وزیر بن جائیے۔ بزرگ نے جواب دیا کہ ہم جھوپڑیوں میں رہنے والے لوگ ہیں اور بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانا ہمارا کام ہے۔ پھر بزرگ نے بھکاری کو نصیحت کی کہ تم غریب لوگوں کی مدد کرنا، اور یہ کہہ کر بزرگ آدمی وہاں سے چلا گیا۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی کے دل میں غریبوں کی مدد کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔